नाज़रीन, हिज़्बुल्लाह और इसराइल की जंग खतरनाक हद तक बढ़ चुकी है। हिज़्बुल्लाह की जानब से मुसलसल हमले किए जा रहे हैं और अभी तक दर्जनों इनके फौजी हलाक और सैकड़ों ज़ख्मी हो चुके हैं। इसराइल से धमकी लगाई जाती है लेबनान को तबाह करने की, और हर धमकी के जवाब में वहाँ से नया रॉकेट, नया मिसाइल और नया ड्रोन लॉन्च कर दिया जाता है। और इसके साथ साथ पहली बार अब अमेरिका पर सबसे बड़ा हमला हुआ है। अमेरिका का जंगी जहाज उड़ा के रख दिया गया है और उनकी जो बेसिस हैं उन पर सबसे बड़ा हमला हुआ है और पहली बार उनके फौजियों की हलाकतें हुई हैं। यूं ये जंग पूरे मिडल ईस्ट में फैल गई है। और इसके साथ साथ यमन जिसके हौसी बागी हमले कर रहे थे, अब यमन की जानिब से एक और बहुत बड़ा इकदाम सामने आया है, वो आपके सामने रखेंगे। और पोप फ्रांसिस, जो कि अरबों ईसाइयों की सबसे मुकद्दस हस्ती समझे जाते हैं, जिनके बयान को किसी रियासत के हुक्मरान से भी ज़्यादा अहमियत दी जाती है, वो अब फ़लस्तीन के हक़ में सामने आ गए हैं, जो कि बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। और इसके साथ साथ गज़ा के निहत्ते लोगों के साथ क्या हो रहा है, वहाँ पर किस तरह फ़ौज अस्पतालों के अंदर घुस चुकी है और वहाँ से पेशेंट्स को वहाँ निकाल रही है, और अल-शिफा जो कि शटडाउन हो गया था, वहाँ पर किस तरह से मरीज़ ज़ख्मी दम तोड़ रहे हैं, ये सारी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और सबसे पहले हिज़्बुल्लाह की बात कर लेते हैं। इस वक्त जो एक प्राइमरी वॉर जोन बना हुआ है गज़ा के बाद, वो लेबनान बॉर्डर है, जहाँ पर हिज़्बुल्लाह ने बड़ी जंग छेड़ रखी है। और उसकी वजह यह है कि जो कुछ गज़ा में मसालिम ढाए जा रहे हैं और उस सब के रिएक्शन जो है वो हिज़्बुल्लाह से आ रहा है। जब सऊदी अरब, यूएई और इस जैसे मुल्क बैकफुट पर आ गए और इसराइल के खिलाफ एक बयान तक देने से कासिर हैं, ऐसे में हिज़्बुल्लाह ने फ्रंट पर आया है और पूरी तरह से कमान संभाल ली है। कल के रोज हिज़्बुल्लाह की जानिब से सबसे बड़े हमले किए गए थे, और जो कल भी मैंने आपको मैप दिखाया था, एक बार फिर अगर आप देखें तो ये पूरे बॉर्डर पर आपको नजर आ रहा है कि कोई भी ऐसी जगह बची नहीं है जहां पर अटैक्स ना किए गए हों। उनकी सबसे इंपॉर्टेंट बंदरगाह जो हाइफा है उसको उड़ा के रख दिया था, और अब इधर इसराइल से धमकी दी जा रही है। और इसराइल का जो हुकूमती मिनिस्टर्स हैं या फिर उनके जर्नलिस्ट हैं, वो अब क्या कर रहे हैं कि बैरूत यानी लेबनान के दारुल हुकूमत की और गज़ा की एक साथ तस्वीर लगाकर ये धमकी लगा रहे हैं कि अगर तो ये जंग नहीं रुकती, अगर हिज़्बुल्लाह हमलों से बाज नहीं आता, तो फिर हम बैरूत को भी गज़ा जैसा बना देंगे, लेबनान को भी मलिया मेट कर देंगे। इसके जवाब में हिज़्बुल्लाह ने कहा कि तुम गज़ा की रेत में दफन हो जाओगे, और जब बड़ी जंग छिड़ेगी तो यही तुम्हारा इख्तिताम होगा। तुम सिर्फ निहत्ते और कमज़ोर लोगों से लड़ सकते हो, जब तुम्हारा सामना सही जंगजू से होगा तो वही तुम्हारा इख्तिताम होगा। और इसके साथ साथ अभी जो सबसे हॉट प्राइमरी जोन है वो गलीली का इलाका है, जहां सबसे ज़्यादा इस वक्त जंग जारी है। जो डिफेंस मिनिस्टर हैं इसराइल के, उन्होंने भी कल इसी इलाके का दौरा किया था, और इसके बाद उन्होंने पूरे बॉर्डर के साथ कहा था कि जो लोग हैं वो जो हिफाजती मकामात बनाए गए हैं अंडरग्राउंड या बाकी जंग की सूरत हाल में जो मकामात बनाए गए हैं, कि आप अपनी हिफाजत के लिए वहाँ पर चले जाएँ। तो पूरे बॉर्डर के साथ लोगों को उन प्लेसेस पर भेज दिया गया है। तो यहाँ पर इस वक्त सबसे बड़े हमले किए जा रहे हैं। ये गुलान हाइट्स का ये एरिया है, ये डिस्प्यूटेड एरिया है, इस पर इसराइल ने एक हाथ से कब्जा कर रखा है और इसको सीरिया अपना एरिया मानता है। इसी पर पहले 2 जंगें भी हो चुकी हैं, तो ये इलिजिटिमेट तौर पर इसराइल ने यहाँ पर कब्जा कर रखा है। तो यहाँ इस वक्त सबसे बड़े हमले जो हैं वो जारी हैं। अच्छा, यहाँ पर अहम बात यह है कि इसराइल ये धमकी दे रहा है कि अगर तुम जंग से बाज नहीं आते, हालांकि हिज़्बुल्लाह जो कुछ कर रहा है वो तो रिएक्शन है, उस चीज़ का रिएक्शन है जो कुछ गज़ा में हो रहा है। तो ये भी बयानिए में आपने फ़र्क समझना है कि ये जंग हिज़्बुल्लाह ने नहीं छेड़ी, यमन ने नहीं छेड़ी या ईरान ने नहीं छेड़ी, ये जंग इसराइल ने छेड़ी है। और जो कुछ इसराइल गज़ा में कर रहा है उसका रिएक्शन फिर इन तमाम मुल्कों से आ रहा है, सीरिया से भी आ रहा है, इराक से भी आ रहा है। अब ज़रा आगे इंपॉर्टेंट चीज़ ये देखें कि इसराइली मीडिया कह रहा है कि वो सबसे ख़तरनाक हमले की तैयारी कर रहा है लेबनान पर और हिज़्बुल्लाह को मिलिया मेट करने वाला है। लेकिन यहीं पर यूएस क्या कह रहा है, जो कि उनका सबसे बड़ा इत्तेहादी है। ये सबसे अहम बात है। यूएस, उनके जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं, उन्होंने कहा है कि इसराइल को हर उस चीज़ से बाज रहना चाहिए, हर उस एक्ट से बाज रहना चाहिए जो उसको हिज़्बुल्लाह से जंग की तरफ लेकर जाए। यानी खुद अमेरिका ये समझ रहा है कि अब इस टाइम पर जितनी हिज़्बुल्लाह ताकतवर है, 1.5 लाख उनके पास मिसाइल हैं, 60,000 से ज़्यादा जंगजू हैं, एडवांस टेक्नोलॉजी है, और ये 1.5 लाख मिसाइल इसराइल को सफ़ा हस्ती से मिटा सकते हैं। फिर रशिया की पूरी मदद उनके साथ है, डिफेंस सिस्टम हो, एंटी शिप मिसाइल हो या बाकी हथियार हो, लॉन्ग रेंज जिसमें मिसाइल
مسائل ہیں وہ سارے ان کو پہنچائے جا رہے ہیں. ویگنر گروپ پوری طرح سے ان کے ساتھ کھڑا ہے. تو امریکہ کو اب یہاں پر ایک بڑا خوف ہے اسرائیل کے حوالے سے, تو اس لیے وہ ان سے کہہ رہا ہے کہ بھائی حزب اللہ سے جنگ سے بچو, کوئی بھی ایسا عمل نہ کرو, کوئی بھی ایسا ایکٹ نہ کرو جس سے ایک بڑی جنگ جو ہے وہ وہاں پر چھڑ جائے. اور امریکہ یہ ساری چیزیں کیوں کہہ رہا ہے؟ کیونکہ جو حملہ ہوا ہے اسرائیل پر 7 اکتوبر کا, اس نے ان کی جو ساری طاقت ہے, جو ان کا سارا دبدبہ ہے, ڈومیننس ہے, وہ ساری پاش پاش کر کے رکھ دی ہے. تو اس لیے امریکہ اور باقی سارے اتحادی بھی سمجھ رہے ہیں کہ اسرائیل دراصل ایک کمزور ریاست ہے اور اس نے اپنا ایک ہوا بنایا ہوا تھا سب کے سامنے, ایک ڈومیننس بنا کر انہوں نے رکھی ہوئی تھی جو کہ اس حملے میں پاش پاش ہو گئی ہے. تو اس میں ٹوٹل وقت کیا ہے اسرائیل کی وہ سامنے آ گئی ہے. اگر غزہ میں بھی آپ دیکھیں تو انہوں نے آمنے سامنے لڑ کر کتنی کامیابی حاصل کی ہے. ان کی کامیابی تو صرف بمباری کرنے سے ہے نا, کہ آپ کا جہاز جائے اور بم گرا کر آ جائے, تو وہ تو کوئی کامیابی نہ ہوئی. تو اس چیز کو اب امریکہ اور سارے اتحادی اور پھر ساری دنیا سمجھ گئی ہے کہ اسرائیل کی ٹوٹل اوقات کیا ہے. پھر ایک امریکی اینالسٹ کا یہ آپ دیکھیے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ نتن یاہو ایک ڈوبتی کشتی ہے اور بہت جلد سارے اس کو چھوڑ جائیں گے, اور امریکہ جو ہے وہ کسی دوسری جنگ کو, یعنی لبنان کے ساتھ اگر یہ جنگ کرتے ہیں تو اس کو فائنانس نہیں کرے گا. اور کہا کہ نتن یاہو از انکیپیبل ٹو لیڈ اے نیو وار. اب اس میں وہ صلاحیت نہیں ہے, اور پہلے بھی اس کے استعفے کا مطالبہ اندر سے بھی آ رہا ہے, باہر سے بھی آ رہا ہے, امریکہ سے بھی آ رہا ہے, اس کی وار کیبنٹ سے بھی آ رہا ہے. تو بالکل اسرائیل بری طرح سے اپنی قیادت کے حوالے سے, فوجی محاذ کے حوالے سے, لبنان بارڈر کے حوالے سے بری طرح سے پھنسا ہوا ہے. لیکن یہیں پر ایک اور بیان بڑا اہمیت کا حامل ہے. ان کے میڈیا نے کہا ہے کہ جو کچھ لبنان بارڈر پر ہو چکا ہے, جتنے ان کے فوجی مارے گئے ہیں, جتنے زخمی ہو چکے ہیں, اب جو جنگ ہے حزب اللہ کے ساتھ وہ ناگزیر ہو چکی ہے. اب ہر صورت میں یہ جنگ ہو کر رہے گی, اور حزب اللہ نے ان کو کہا ہے کہ ہمارا جتنا نقصان ہوگا ہم آپ کا ڈبل کریں گے, اور جب بڑی جنگ چھڑے گی تو وہی تمہارا اختتام ہوگا. تو یہ حزب اللہ بالکل پریپیئر ہے ہر حوالے سے. پھر آپ یہ ایرانی کمانڈر کا بیان سنیے. آج ہی انہوں نے یہ بیان دیا اور انہوں نے کہا کہ لبنان جو ہے وہ پوری طرح سے جنگ میں شامل ہو چکا ہے, جنگ ایکسپینڈ کر چکی ہے اور اس سے بھی فردر ایکسپینڈ کرے گی, اور ایران جو ہے وہ ہر طرح کی کنڈیشن کے لیے, ہر طرح کے حالات کے لیے مکمل طور پر ریڈی ہے. اور یہاں پر کرنل ڈوگلس جو کہ امریکہ کے اہم ترین کمانڈر رہے ہیں, ان کا بیان بڑا امپورٹنٹ ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اب ہم وہاں پر آ گئے ہیں, یا تو دشمن کو مکمل طور پر ہم صفایا کر دیں گے, یا پھر ہم ناکام ہو جائیں گے اور ہمارا کوئی مستقبل نہیں ہوگا. یعنی فائنل مومنٹ پر ہم آ گئے ہیں. اور ہم یہاں پر آئے کیسے ہیں؟ نتن یاہو ہمیں وہاں پر لے آیا ہے جہاں وہ خود چاہتا تھا, اور ہم ایک بند گلی میں اس وقت پہنچ گئے ہیں. تو یہ ان کا امریکی کمانڈر جو ہے وہ یہ بیان دے رہا ہے کہ نتن یاہو ہمیں بند گلی میں لے آیا ہے, اور اب ہم نہ چاہتے ہوئے بھی ایک ڈیفائننگ مومنٹ پر آ گئے ہیں. اب ذرا آ جائیے امریکی اڈوں اور ان کے جنگی جہازوں کے حوالے سے, جن پر بڑے سخت حملے کیے گئے ہیں. ان کے اڈے پر سب سے بڑا حملہ کیا گیا ہے, ان کی بیسز پر اس سے پہلے 46 اٹیکس ہوئے ہیں جس میں 36 انجرڈ ہوئے ہیں. لیکن ابھی جو حملہ ہوا ہے وہ سب سے بڑا حملہ ہوا ہے. سب سے پہلے ہم ان کے ہیلی کاپٹر کی بات کر لیتے ہیں. یہ بلیک ہاک جنگی ہیلی کاپٹر ہے اور بڑا یہ ایڈوانس ہیلی کاپٹر سمجھا جاتا ہے. یہ جناب میڈیٹرینین سی میں جو ہے وہ تباہ ہوا ہے, اور اس میں 6 افراد, 6 ان کے جو فوجی ہیں وہ سوار تھے, اور وہ اس میں ہلاک ہو گئے ہیں. اب یہ کس نے تباہ کیا ہے؟ کیا یہ کوئی اندرونی خرابی تھی؟ کیا کوئی کہاں سے میزائل آیا ہے؟ کس نے اس کو نشانہ بنایا؟ یہ ابھی تک تحقیقات جاری ہیں. اور اگر کوئی چیز یہ ثابت ہوتی ہے کہ اگر یہ لبنان نے, حزب اللہ نے اٹیک کیا ہے, اب آپ دیکھیں گے اس سے پہلے یمن نے ان کا MQ-9 پلین جو ہے وہ تباہ کیا ہے. تو اگر یہ کسی ملک پر یہ ثابت ہو جاتا ہے, کسی تنظیم پر, تو ڈیفینیٹلی امریکہ اس پر رسپونڈ بیک کر سکتا ہے, اور یہ جنگ اس سے بھی زیادہ خطرناک صورتحال اختیار کر سکتی ہے. آپ امریکنز کی یہ ہسٹری ضرور ذہن میں رکھیں کہ انہوں نے صرف اس بات پر جاپان پر نیوکلیر بم گرا دیا تھا کہ ان کے بیڑے پر انہوں نے حملہ کیا تھا. صرف اس بات پر انہوں نے جاپان پر ایٹمی بم گرا دیا. تو یہ ان کی ہسٹری ہے. یہ جنگ چھیڑنے میں کوئی زیادہ ٹائم نہیں لگاتے, کیونکہ جنگ جو ہے وہ ان کے لیے منافع بخش کاروبار ہے. اب آ جائیے ذرا ان کی بیسز کے حوالے سے. ان کی کورنیکو جو بیس ہے اس پر سب سے خطرناک حملہ ہوا ہے. 15 میزائل اس پر داغے گئے ہیں, اور ان میزائلوں کے نتیجے میں 6 سے زائد ان کے فوجی یہاں پر ہلاک ہوئے ہیں. اور اس میں اہم بات یہ ہے کہ اس سے پہلے حزب اللہ یہ کہہ چکی ہے کہ امریکی اڈے ہمارا ہدف ہیں,
अमरीकी जंगी बेड़े हमें डरा नहीं सकते और जो कुछ इसराइल कर रहा है गजा में उसके पीछे अमेरिका है और ये अमेरिका की मदद के साथ नहीं हो सकता। तो जितना भी जिम्मेदारी है वो अमेरिका पर जा रही है और ये पहले दिन से हमें एक नई स्ट्रेटजी हिजबुल्लाह की और बाकी तंजीमों की सामने आई है कि वो यूएस की बेसिस पर हमले उन्होंने शुरू किए, यूएस के इंटरेस्ट को नुकसान पहुंचाया ताकि जो है वो अमेरिका इसराइल की मदद से पीछे हटे, ताकि उस पर प्रेशर डेवलप हो। और यही वजह है कि इस वक्त अमेरिका शदीद प्रेशर में है और फंस चुका है। अब उसको समझ नहीं आ रही कि वो अपने मफादात बचाए या इसराइल को बचाए। जो ही वो इसराइल की मदद के लिए आगे बढ़ता है उसके अंदर से इतने बड़े मुजाहरे शुरू हो जाते हैं, उसकी अपनी हुकूमत बाइडन के खतरे में आ जाती है, उसकी अगली प्रेसिडेंसी खतरे में आ जाती है। और अब जो नया पोल सामने आया है उसमें तो यह है कि वो जो वोटर्स हैं उन्होंने कहा कि हमने बाइडन को वोट नहीं देना, तो उसकी अपनी प्रेसिडेंसी खतरे में है, हुकूमत खतरे में है। और यहाँ पर जो उनके अड्डे हैं, उनके इंटरेस्ट है मिडिल ईस्ट में, वो खतरे में आ गए हैं जो वो इसराइल के साथ जाता है। तो पीछे भी उससे हटना जो है उनकी पूरी तारीख है। उन्होंने इसराइल को आबाद किया, यहाँ पर मिडिल ईस्ट में वही इनका नुमाइंदा है और इसी के ज़रिए वो अपने मिडिल ईस्ट में सारे जो ऑयल है बाकी सारी चीज़ें उसको कंट्रोल करते हैं, उनके हथियारों का सबसे बड़ा डीलर है। तो अब अमेरिका को समझ नहीं आ रही कि वो करे क्या, बिल्कुल बुरी तरह से ये फंसा हुआ है। और उनके फंसने के एक बड़ा सबूत ये भी है कि इतने बड़े उन पर हमले हो रहे हैं लेकिन उन्होंने वापस कितना रिस्पॉन्ड बैक किया है। और अभी ये बयान सामने आया है अमेरिकी मीडिया की तरफ से कि बाइडन हिचकिचा रहे हैं रिस्पॉन्ड बैक करने से और वो इस चीज़ से हिचकिचा रहे हैं कि अगर हम रिस्पॉन्ड बैक करेंगे तो ईरान से कोई बड़ा तनाज़ा, कोई बड़ी जंग न छिड़ जाए, तो इसको वो अवॉइड करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये सबसे बड़ा इनकी बुखलाहट का और इनके इस वक्त फंसने का इस पूरी सूरत हाल में ये सबसे बड़ा सबूत है। और आप इसमें ये देखिए कि यहाँ पर सऊदी अरब, यूएई और बहरीन, बाकी बड़े ममालिक पूरी तरह से इनके साथ खड़े हैं, अमेरिका के साथ खड़े हैं, उनके मफादात के साथ खड़े हैं। तो यमन जैसे, शाम जैसे, इराक जैसे, लेबनान जैसे मुल्क ये उठ खड़े हुए और इन्होंने सबसे ज़्यादा उनके लिए मुश्किलात खड़ी कर रखी हैं। हालांकि ये कंपैरेटिवली गरीब हैं और यहाँ पर कितना अरसा जंगें चली हैं, सीरिया अभी तक डिस्टेबलाइज है, इराक की सूरत हाल आपके सामने, यमन इतना अरसा वो जो है वो जंग लड़ा है सऊदी अरब के साथ और एक गरीब मुल्क समझा जाता है, तो वो उठ खड़ा हुआ है। और यमन की अगर बात करें तो पहले उनके हौसी बागी मुसलसल हमले कर रहे हैं, चाहे बैलिस्टिक मिसाइल हों, रॉकेट्स हों, चाहे ड्रोन्स हों, बहुत ज़्यादा हमले वो इस वक्त कर रहे हैं। लेकिन अब बतौर रियासत एक बड़ा इकदाम सामने आया है यमन की तरफ से जो कि कोई भी ना ही अरब कर सका और ना ही बाकी कोई इस्लामी दुनिया कर सके। यमन की पार्लियामेंट ने यह कानून पास किया है कि कोई भी एक्टिविटी, कोई भी अटेम्प्ट जो इसराइल के साथ नॉर्मलाइजेशन की तरफ जाएगी, जो इसराइल के साथ ताल्लुकात की नॉर्मलाइजेशन की तरफ जाएगी, वो क्राइम समझी जाएगी और इस क्राइम पर उसको शदीद सज़ा दी जाएगी। अगर हम में से कोई भी इसकी बात करता है, ये इस तरफ जाता है कि हमने नॉर्मलाइजेशन करना है, जैसे सऊदी अरब कर रहा है, जैसे यूएई कर रहा है, बहरीन कर रहा है, बाकी अरब मालिक कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि कोई भी चीज़ अगर यहाँ से होती है तो वो क्राइम समझा जाएगा। और ये पूरे इस्लामी दुनिया में ये वाहिद कानून है जो कि यमन के पार्लियामेंट में इस वक्त पास हुआ है। और आप यमन की हिस्ट्री के हवाले से ये बात सबसे ज़्यादा ज़हन में रखें कि यमन दुनिया के उन 2 कंट्रीज़ में शामिल था जिसने इराक की हिमायत में और अमेरिका के मुखालिफ वोट दिया था और इस बात की मुखालफत की थी कि यूज़ ऑफ ऑल फोर्स फॉर इराक, इस चीज़ की उन्होंने मुखालफत की थी। और फिर तारीख बताती है कि दहाइयों तक यमन को इस चीज़ की सज़ा भुगतनी पड़ी है। तो ये यमन की हिस्ट्री और सऊदी अरब से उन्होंने एक बड़ी जंग लड़ी है। अब ज़रा पोप फ्रांसिस की बात कर लेते हैं। पोप फ्रांसिस जो हैं वो अरबों ईसाइयों की सबसे मुकद्दस हस्ती समझे जाते हैं, जो उनके मज़हब का सबसे एक तरह से महव मरकज़ आप कह लें, वो पोप फ्रांसिस हैं। और उनकी जानिब से बहुत बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है जी कि इनफ इज़ इनफ, बहुत हो गया, फिल फॉर सीज़ फायर होना चाहिए। हर इंसान की हुर्मत है, हर इंसान की अहमियत है, चाहे वो यहूदी हो, वो ईसाई हो, वो मुसलमान हो, हम किसी का खून इस तरह बहने नहीं दे सकते। और इसराइल जो कुछ कर रहा है ये बहुत ही गलत है, ये ह्यूमैनिटी के ख़िलाफ़ है। अब ये पोप फ्रांसिस का सामने आना ये इतनी बड़ी बात है कि ये किसी रियासत के हुक्मरान से भी उनकी बड़ी अहमियत समझी जाती है। जो ईसाई हैं वो सबसे मुकद्दस इनको मानते हैं और इनकी बात एक हतमी हैसियत इख्तियार करती है। तो ऐसे मौके पर जब यूरोप में पहले ही इसराइल मिटाओ तहरीकें चल रही हैं, जब लाखों की तादाद में मुजाहरे हो रहे हैं जो कि 100 साल में नहीं हुए और पहले से उनकी हुकूमतें प्रेशर में हैं और उनको गिरने का ख़तरा लाहक हो गया है,
اور اسی پریشر میں فرانس کے صدر نے آ کر کہا ہے کہ اسرائیل غلط کر رہا ہے اور اس کو فل فور سیز فائر کرنا چاہیے. تو اس پریشر میں جب وہ بیان دے رہے ہیں تو پبلک کی جو اوپینین ہے وہ اس سے بھی زیادہ بڑھے گی اور بڑی اہمیت رکھتی ہے ان کے بیان. تو یہ ایک اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے کہ دیکھیں یہ وہ سارے لوگ ہیں جنہوں نے کبھی فلسطین کے حق میں بیانات نہیں دیے تھے، لیکن آج واقعتاً عالمی سطح پر جتنا زبردست مقدمہ لڑا جا رہا ہے اور جتنا زیادہ چانس پیدا ہو گیا ہے فلسطین کی آزاد ریاست کا، اس سے پہلے کبھی نہیں تھا. اب ذرا غزہ کے نہتے لوگوں کی بات کر لیتے ہیں، اور وہاں پر صورتحال انتہائی کربناک ہے. اور کل پرسوں سے ہم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ بالکل ہم ڈیفائننگ مومنٹ پر کھڑے ہیں اور بالکل ویسا ہی ہو رہا ہے جیسا ہم آپ کو بتا رہے ہیں. اور آج یہ سب سے بڑی خبر سامنے آئی ہے کہ الشفا اور القدس جو ہیں وہ کمپلیٹلی شٹ ڈاؤن ہو چکے ہیں اور 0% وہاں پر ٹریٹمنٹ ہے. اور یہ افسوسناک خبر سامنے آئی ہے کہ وہاں کے الشفا کے ICU میں جتنے لوگ موجود تھے وہ شٹ ڈاؤن ہونے کی وجہ سے جان سے جا چکے ہیں. اور وہ کتنی بڑی تعداد ہے، وہ چونکہ کمیونیکیشن نہیں ہے تو جمعے سے لے کر ابھی تک کتنی مزید شہادتیں ہو چکی ہیں یہ سامنے نہیں آ سکا ہے. تقریباً اس سے پہلے 12,000 آخری جو اپڈیٹ ہوئی تھی 12,000 شہادتیں ہوئی ہیں، لیکن جمعے کے بعد سے ہمیں کچھ پتہ نہیں کہ 3 دنوں میں کتنی شہادتیں ہوئی ہیں. ایوریج اگر ہم نکالیں تو روزانہ 500 کے قریب لوگ شہید ہو رہے تھے اسرائیلی بمباری میں، اور پچھلے 3 دنوں میں تو بمباری ڈبل ہوئی ہے. اور جیسے اسپتالوں کی صورتحال ہے وہاں پر جن کی ٹریٹمنٹ ہو رہی تھی وہ ان کو زبردستی نکالا جا رہا ہے، ہاسپٹلس کو شٹ ڈاؤن کیا جا رہا ہے، تو وہ سارے زخمی بھی دم توڑ رہے ہیں. تو اس طرح یہ تعداد بہت بڑی ہو سکتی ہے. پھر دیکھیں کہ 100 باڈیز اس وقت الشفا میں پڑی ہیں جو کہ ڈی کمپوز ہونا شروع ہو گئی ہیں. کیونکہ ان کو دفنانے کے لیے وہاں پر جگہ نہیں ہے، اور چونکہ الشفا کا محاصرہ انہوں نے کر رکھا ہے تو کوئی بھی نہ باہر جا سکتا ہے نہ اندر جا سکتا ہے. اور اس میں آپ دیکھیں کہ انہوں نے 3 نرسز مار دی ہیں، 3 نرسیں شہید ہو چکی ہیں جو کہ وہاں سے کسی کام کے لیے باہر جا رہی تھیں یا جو بھی ٹریٹمنٹ کے لیے یا کسی کو ریسکیو کرنے کے لیے. تو ان 3 نرسز بھی اس میں جان سے جا چکی ہیں. تو پہلے یہ کہا گیا تھا کہ احاطے میں ہی اجتماعی قبریں بنا کر ان کو تدفین کی جائے گی، لیکن اب وہاں پر بھی تدفین ممکن نہیں ہے. تو وہ 100 باڈیز ڈی کمپوز ہونا شروع ہو گئی ہیں. اور پھر ان کا ظلم دیکھیے کہ لاکھوں کی تعداد میں نارتھ سے نکل کر لوگ ساؤتھ میں پہنچ رہے ہیں. دنیا کی سب سے بڑی ہجرت اس وقت غزہ میں ہو رہی ہے، لیکن جو ہی یہ لوگ پہنچنا شروع ہوئے ہیں تو سب سے زیادہ بمباری انہوں نے ساؤتھ میں شروع کر دی ہے. اور ابھی اس حوالے سے درجنوں کی شہادتوں کی اطلاعات ہیں، اور لوگ پہلے سے گلیوں میں موجود ہیں، سڑکوں پر کھڑے ہیں، کیونکہ ان کے لیے کوئی رہنے کے لیے جگہ نہیں ہے. UN کے جو شیلٹر تھے وہ پہلے ہی فل ہو چکے ہیں، سکولز پہلے ہی فل ہو چکے ہیں، کوئی جگہ نہیں بچی ہے کہ جہاں پر وہ رہ سکیں. اور گلیوں اور جو ہے وہ سڑکوں پر وہ کھڑے ہیں، وہیں پر وہ سو رہے ہیں. اور جو ہی انہوں نے پہنچنا شروع کیا تو انہوں نے ساؤتھ میں سب سے زیادہ بمباری شروع کر دی ہے. اور ایک ویڈیو بھی وائرل ہے جس میں ایک باپ اپنے چھوٹے سے بیٹے کو شاید 4 سال 3 سال کا ہوگا، اس کو اٹھا کر، چونکہ یہ ساری جو ہجرت ہو رہی ہے پیدل ہو رہی ہے، آپ کے پاس کوئی سواری نہیں ہے، تو آپ نے چاہے کوئی معذور ہے، چاہے کوئی بیمار ہے، چاہے کسی کے بوڑھے والدین ہیں، تو سب نے پیدل چل کر آنا ہے. اور یہ 40 45 50 کلومیٹر کا یہ فاصلہ ہے جو آپ نے پیدل طے کرنا ہے. تو وہاں پر وہ اپنے بیٹے کو گود میں اٹھا کر لے کر آ رہا ہے، اور تھوڑی دیر بعد کیا دیکھتا ہے کہ اس کا بیٹا جو ہے وہ فوت ہو چکا ہے. کیونکہ وہ بیمار تھا تو تھوڑی دیر بعد اس کو پتہ چلتا ہے کہ میرا تو بیٹا دم توڑ گیا ہے. تو وہ جو ویڈیو ہے وہ بہت اس وقت وائرل ہے. تو ساؤتھ میں ان کا بمباری کرنے کا مقصد وہی ہے جو میں آپ کو لگاتار پہلے دن سے بتا رہا ہوں کہ یہ صرف خوف اور ڈر پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ ان کو غزہ کے لوگوں کو یہ سمجھ آ جائے کہ یہاں پر کچھ بھی محفوظ نہیں ہے، اور زندگی کی تمام امیدیں یہاں پر ختم کرنا چاہتے ہیں تاکہ یہ سارے لوگ مصر کے بارڈر کی طرف دوڑیں، اور پھر مصر کو مجبوراً اپنے بارڈر کھولنے پڑیں گے، اور یوں یہ 25 لاکھ لوگ یہاں سے نکل جائیں گے، مہاجر بن جائیں گے مصر میں، اور ہم بڑی آسانی سے غزہ پر قبضہ کر لیں گے. یہ ان کا جو ماسٹر پلان ہے، اور اسی پر وہ کارآمد ہے. اور اس کی ساری مثالیں میں آپ کو دے چکا ہوں، واٹر ٹینک کو اڑانا، سولر پینل کو اڑانا، اب ہسپتالوں کو ختم کرنا، روٹی نہ ملنا، ساری چیزیں جو زندگی کے لیے ضروری ہوتی ہیں وہ ختم کر رہے ہیں، اور خوف بمباری سے اتنا پھیلا رہے ہیں کہ آپ مجبور ہو جائیں غزہ کو چھوڑنے پر. تو یہ اہم ترین تفصیلات ہیں آپ کے ساتھ شیئر کی. امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اپنی رائے ضرور لگا کریں. اجازت. اللہ حافظ.